रौनकों का ढेर। रेस्टोरेंट में सुबह के वक्त बहुत रश था। लोग नाश्ता मंगवा रहे थे, खा रहे थे और बिल देकर जा रहे थे। नौजवान अकाउंटेंट रेस्टोरेंट का मुस्तकिल गाहक था। वो रोज देखता था गाहकों के दरमियान दरमियानी उम्र का एक शख्स आता था, नाश्ते का ऑर्डर देता था, नाश्ता करता था और भीड़ का फायदा उठाकर बिल दिए बगैर चुपचाप निकल जाता था। ये उसके रोज का मामूल था। अकाउंटेंट को महसूस हुआ ये दुकानदार के साथ ज्यादती है। उस बेचारे का मुसलसल नुकसान हो रहा है। लिहाजा एक दिन जब गाहक नाश्ते के फौरन बाद फरार होने लगा तो वो उठा, सीधा मालिक के पास गया और उस शख्स की तरफ इशारा करके उसे बता दिया, ये रोज बिल दिए बगैर निकल जाता है। मालिक ने अकाउंटेंट की तरफ देखा, फिर तिरछी नज़र से मुफ्तखोर को देखा और मुस्कुराकर बोला, उसे जाने दें, ये सारी रौनक उसकी वजह से है। नौजवान ने हैरान होकर पूछा, क्या मतलब? मालिक ने काउंटर पर जूनियर को बिठाया, अकाउंटेंट को साइड पर लेकर खड़ा हुआ और हाथ जोड़कर बोला, बेटा, मेरा रेस्टोरेंट सुबह के वक्त वीरान होता था। मैं रोज आता था, नाश्ता तैयार करता था, लेकिन गाहक नहीं आते थे। हाँ, अलबत्ता दोपहर और शाम के वक्त थोड़े बहुत गाहक आ जाते थे और यूं मेरा दाल दलिया चल जाता था। लेकिन फिर एक दिन कमाल हो गया। मेरे पास सुबह के वक्त भी रश हो गया और मेरा सारा नाश्ता बिक गया। दूसरे दिन भी रश था। मैंने इस रश में इस शख्स को देखा, उसने खाना खाया और रश का फ़ायदा उठाकर निकल गया। मैं उसके पीछे भागा, लेकिन ये गलियों में गायब हो गया। अगले दिन मेरे पास रश कम था। मैंने देखा ये आया और रेस्टोरेंट की साइड पर सड़क पर खड़ा हो गया। ये बार बार रेस्टोरेंट की तरफ देखता था। मैंने उस पर नज़र रखी हुई थी। मैं उसे रंगे हाथों पकड़ना चाहता था। मेरा ख्याल था ये नाश्ते के बाद जूं ही फरार होने लगेगा मैं इसे दबोच लूँगा। मेरी तैयारी पूरी थी, लेकिन ये उस दिन रेस्टोरेंट में दाखिल नहीं हो रहा था। मैंने दूर से महसूस किया कि ये मुंह ही मुंह में कुछ बुड़बुड़ा रहा है। ये बुड़बुड़ाता है और फिर आसमान की तरफ देखता है। मैं तजस्सुस से मजबूर होकर उसके पास खड़ा हो गया। उसने मुझे नहीं पहचाना। मैंने सुना ये बार बार आसमान की तरफ देख कर कह रहा था, बारे ताला, बहुत भूख लगी है, तो इस दुकान में इतना रश कर दे कि मैं खाना खाकर चुपचाप निकल सकूं। ये सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए और मुझे मालूम हुआ मैं जिस भीड़ को अपनी खुशकिस्मती और कमाल समझ रहा था वो उस एक शख्स के खाने के लिए थी। अल्लाह ताला रोज़ उसका पर्दा रखने के लिए मेरे रेस्टोरेंट में भीड़ कर देता था। मैं चुपचाप वापस आया और बैठकर उसे देखने लगा। मेरे देखते ही देखते रेस्टोरेंट में भीड़ हुई। ये उस भीड़ में आया, खाना खाया और चुपचाप निकल गया। मैं अब रोज़ देखता हूँ ये आता है तो भीड़ हो जाती है, और जिस दिन ये नहीं आता उस दिन यहाँ उल्लू बोल रहे होते हैं। आप भी उस दिन नागा कर जाते हैं। चुनाचे ये मेरा मोहसिन है, ये सारी भीड़ उसकी बरकत है। आप उस पर तवज्जो ना करें, अपना नाश्ता करें और निकल जाया करें। उसकी तरफ ना देखें। हम भी उसे नहीं देखते। हमें खौफ है ये कहीं पकड़े जाने के डर से यहाँ आना बंद न कर दे। अगर ये हो गया तो मेरा सारा कारोबार तबाह हो। ये एक कहानी है। इस कहानी के अंदर कुदरत का अहम तरीन राज छुपा हुआ है। कुदरत हम सबको किसी न किसी का वसीला बनाती है। कुदरत के वसीले माई हलीमा होते हैं। आप हज़रत हलीमा सादिया की कहानी पढ़ें, आपको रेस्टोरेंट के मालिक का फ़लसफ़ा समझ आ जाएगा। माई हलीमा गरीब और कमज़ोर थी। उनकी साथी दाइयों को कुरैश के अमीर और खुशहाल बच्चे मिल गए। वो दाइयाँ कौन थीं और उन्हें कुरैश के कौन कौन से बच्चे मिले, किसी को मालूम नहीं। लेकिन हज़रत हलीमा सादिया को एक यतीम बच्चा मिला और उस यतीम बच्चे ने उन्हें तारीख़ बना दिया। ये अगर उस दिन वो बच्चा छोड़ जाती तो क्या आज उनका नाम तारीख़ में होता? हरगिज़ ना होता। और अगर उन्हें भी उस दिन कोई खुशहाल घराना मिल जाता तो यकीनन उनकी इनकम में इजाफ़ा हो जाता, लेकिन उनकी गोद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से महरूमी रह जाती और ये आज तारीख़ का हिस्सा ना होती। लिहाजा माई हलीमा सादिया की मस्कीनी और गुर्बत अल्लाह को पसंद आ गई और उसने उनकी गोद में सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डाल दिया और उन्हें हमेशा हमेशा के लिए अमर कर दिया। इसी किस्म का एक वाक़या काहिरा शहर की बुनियाद हज़रत उमर बिन अल-आस ने 640 ईस्वी में मिस्र फ़तह किया। आज जहाँ काहिरा शहर आबाद है वहाँ उनका खैमा होता था। ये अपना खैमा छोड़कर आगे निकल गए। चंद दिन बाद वापस आए तो खैमे में फ़ाख्ता ने अंडे दे रखे थे। हज़रत उमर बिन अल-आस ने अपना खैमा फ़ाख्ता के लिए छोड़ दिया और मदीना वापस चले गए। अरबी ज़ुबान में खैमे को फ़स्तात कहते हैं। हज़रत उमर बिन अल-आस के खैमे की वजह से ये इलाका अल-फ़स्तात मशहूर हो गया
اور اس کے گرد آہستہ آہستہ لوگ آباد ہونے لگے۔ بعد ازاں فاطمیوں کے دور میں اس بستی کے گرد قاہرہ شہر آباد ہو گیا۔ الفسطاط آج بھی قاہرہ کے پرانے حصے میں موجود ہے اور اس فاختہ کو یاد کر رہا ہے جس کے 4 انڈوں نے تاریخ کا شاندار ترین شہر آباد کر دیا۔ آپ دیکھ لیں فاختہ کتنا بڑا وسیلہ ثابت ہوئی۔ اگر اس دن حضرت عمر بن العاص فاختہ کو اڑا دیتے اور خیمہ اکھاڑ لیتے تو کیا آج الفسطاط اور پھر قاہرہ ہوتا؟ یہ تاریخ کے بڑے بڑے واقعات ہیں، لیکن اگر ہم اپنی زندگی کو دیکھیں، اس پر غور کریں تو ہمیں اپنی زندگی میں بھی بے شمار ایسے لوگ مل جائیں گے جن کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں رنگ دیا، جو ہمارے لیے وہ گاہک ثابت ہوئے جن کی وجہ سے ہمارے ریسٹورنٹس میں رونق لگی رہتی ہے۔ میری زندگی میں بھی ایسے بے شمار واقعات ہیں۔ میں لاہور میں طالب علمی کے دور میں ایک دکان کے سامنے بہت رش دیکھتا تھا۔ وہ ایک 3 منزلہ عمارت تھی، نیچے دکان تھی اور اوپر فلیٹ۔ ہم فلیٹ میں رہتے تھے، نیچے کریانہ کی دکان تھی اور وہ بہت چلتی تھی۔ دکانیں دائیں بائیں بھی تھیں، لیکن شاہ صاحب کی دکان پر ہمیشہ رش رہتا تھا۔ میں نے ایک دن ان سے وجہ پوچھی تو انہوں نے مسکرا کر جواب دیا، میں اپنے ہر گاہک کو کچھ نہ کچھ کھانے کی چیز دے دیتا ہوں۔ بچوں کو ٹافیاں اور بسکٹ دے دیتا ہوں اور بڑوں کو میوے اور سون حلوے کا ٹکڑا۔ یہ ساری برکت اس کی دین ہے۔ شاہ صاحب کا کہنا تھا کہ یہ میری والدہ کی ہدایت تھی۔ امی جی مرحومہ کہا کرتی تھیں، جس دروازے پر لوگوں کا منہ چلتا ہو وہاں اللہ کا خاص کرم رہتا ہے، اور میں اس کا عملی تجربہ کر رہا ہوں۔ میں مدت بعد دوبارہ اسی جگہ گیا تو میں نے دیکھا شاہ صاحب کی دکان کو تالا لگا ہوا ہے اور وہ پورا کمپلیکس اجڑ چکا ہے۔ میں نے لوگوں سے پوچھا تو پتہ چلا شاہ صاحب بیمار ہو گئے تھے، جس کے بعد دکان پر ان کا بیٹا بیٹھنے لگا۔ اس کا خیال تھا والد سیل سے زیادہ لوگوں کو مفت چیزیں کھلا دیتے ہیں۔ اس نے یہ سلسلہ بند کر دیا اور یوں دکان اجڑ گئی۔ میری صحافت کے ابتدائی دنوں میں ہم چائے کے ایک چھوٹے سے کھوکے سے چائے پیتے تھے۔ اس کا مالک بہت اچھا تھا، ہم اس سے ہاف سیٹ چائے لیتے تھے۔ یہ چائے بظاہر 2 لوگوں کے لیے ہوتی تھی، لیکن اس سے 4 کپ نکل آتے تھے۔ ہم 2 بندے یہ چائے 2 بار پیتے تھے۔ ہم بعض اوقات دوسری مرتبہ بھی مانگ لیتے تھے اور وہ ماتھے پر شکن لائے بغیر ہمیں چائے دے دیتا تھا اور بل صرف ہاف سیٹ کا لیتا تھا۔ میں زندگی میں کھسک کر کہیں سے کہیں چلا گیا۔ چند برس قبل اپنے ماضی کی کھوج میں واپس گیا تو پتہ چلا چائے کا وہ کھوکھا پورا کمپلیکس بن چکا ہے۔ اس کا مالک بزرگ ہو گیا ہے، صرف آتا اور جاتا ہے، باقی سارا کام اس کے بچے کرتے ہیں۔ وہ جس عمارت کے کونے میں کھوکھا لگاتا تھا وہ اس نے خرید لی ہے اور کھوکھے میں اب لمبا چوڑا ریسٹورنٹ چل رہا ہے۔ یہ لوگ کیٹرنگ کی کمپنی بھی چلاتے ہیں۔ میں نے دیکھا یہ لوگ آج بھی اسی وسعت قلبی سے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں۔ میں اسی طرح پاکستان کے کھرب پتی کو بھی جانتا ہوں۔ یہ ان پڑھ ہے اور معاشرے کے انتہائی پسے ہوئے طبقے سے نکلا ہوا ہے۔ میں نے اس سے کامیابی کا گر پوچھا تو اس نے ہنس کر جواب دیا، اللہ تعالیٰ کی ونڈ۔ مجھے اس کی بات سمجھ نہیں آئی۔ اس کا جواب تھا، اللہ تعالیٰ جب کسی مظلوم اور بے سہارا کی سنتا ہے تو یہ اسے کسی خوشحال شخص کی پناہ میں دے دیتا ہے۔ وہ شخص اگر اسے اللہ کا مہمان یا نمائندہ سمجھ کر سنبھال لے تو اللہ تعالیٰ جواب میں اسے بہت نوازتا ہے، اور اگر وہ اسے دھتکار دے تو اللہ اپنے مہمان کو کسی دوسرے شخص کے پاس بھجوا کر اپنے فضل کے دروازے اس پر بند کر دیتا ہے۔ میرے پاس آج تک اللہ نے جو بھی بندہ بھجوایا میں نے اسے مایوس واپس نہیں جانے دیا، لہٰذا میرے ارد گرد اللہ کے کرم کے ڈھیر لگے رہتے ہیں۔ یہ رکے اور پھر بولے، آپ کے اوپر اللہ کا جتنا بھی فضل ہوتا ہے یہ کسی نہ کسی شخص کی دین ہوتا ہے۔ وہ شخص کون ہے ہم نہیں جانتے۔ وہ آپ کا ڈرائیور ہو سکتا ہے، آپ کا چوکیدار اور آپ کا مہمان ہو سکتا ہے، یا وہ کوئی بیوہ عورت یا یتیم بچہ ہو سکتا ہے، یا پھر زمانے کا ٹھکرایا ہوا کوئی مظلوم شخص۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنا سمجھ کر اسے آپ کے پاس بھجواتا ہے۔ اگر آپ نے یہ ذمہ داری قبول کر لی تو آپ کے گرد رونق کے ڈھیر لگ جائیں گے، اور اگر آپ نے انکار کر دیا تو وہ شخص آپ کی ساری رونقیں لے کر کسی دوسرے کے دروازے پر چلا جائے گا، اور آپ اس کے بعد پوری زندگی اللہ کے فضل کا انتظار کرتے رہ جائیں گے۔ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے۔